पाक अमरीका ताल्लुकात में बड़ी पेशरफ्त। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोहराना देंगे। डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात भी होगी। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोहराना कैबिनेट रूम में दिया जाएगा। ज़ोहराने में अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, ट्रंप इंतज़ामिया के अहम ओहदेदार भी शरीक होंगे। फील्ड मार्शल की वाशिंगटन में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से भी मुलाकात हुई। ओवरसीज़ पाकिस्तानी कम्युनिटी की जानिब से आसिम मुनीर का पुरजोश और वालिहाना इस्तकबाल। ऑपरेशन बुनियान मरसूस में मुसल्लह अफवाज की कारकर्दगी की तारीफ की। कहा कि मार्के हक में मुसल्लह अफवाज ने बेमिसाल बहादुरी और पेशावराना महारत का मुजाहरा किया। फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान का बेहतर तशख्खुस उजागर करने पर ओवरसीज़ कम्युनिटी को सराहा। ट्रंप की धौंस और धमकियों से ईरान के साथ डील की कोशिश। ईरान गैर मशरूत तौर पर हथियार डाल दे, अमरीकी सदर ट्रंप की धमकी। कहा, हम जानते हैं ईरानी सुप्रीम लीडर कहाँ हैं। आयतुल्लाह खामनाई आसान हदफ हैं लेकिन अभी नहीं मारेंगे। अमरीकी शहरियों और फौजियों पर हमले बर्दाश्त नहीं करेंगे। तेहरान से किसी भी किस्म के मुज़ाकरात की भी तरदीद। दावा किया, ईरान की फ़ज़ाओं पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया। तेहरान के पास दिफाई निज़ाम मौजूद था मगर वो अमरीकी ताकत का मुकाबला नहीं कर सकता। अमरीकी सदर की नेशनल सिक्योरिटी टीम से व्हाइट हाउस में मीटिंग। इजलास से कबल इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू से टेलीफोनिक राबिता भी किया। ट्रंप इंतज़ामिया की ईरान पर एटमी हमले की बातें। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस का ईरान के खिलाफ मुमकिना फौजी कार्रवाई का इशारा। सोशल मीडिया पर कहा कि ईरान का यूरेनियम अफजूदगी प्रोग्राम ख़त्म करवाने के लिए ट्रंप मज़ीद इक़दाम कर सकते हैं। आखिरी फैसला सदर ट्रंप का ही होगा। इसराइल में अमरीकी सफ़ीर माइक हुकाबी के ढके छुपे अल्फाज में ईरान पर एटमी हमले की तजवीज़। सदर ट्रंप के नाम पैगाम में कहा कि आपका फैसला तारीख साज हो सकता है। जापान पर एटमी हमला करने वाले सदर ट्रूमैन का हवाला भी दिया। उधर अमरीकी महकमे खारजा ने ट्रैवल एडवाइजरी जारी करते हुए कहा कि अमरीकी शहरी किसी भी सूरत ईरान और इराक का सफ़र ना करें। ऑपरेशन वादा सादिक सोम की 10वीं लहर का आगाज। ईरान ने इसराइल पर मज़ीद मिसाइल दाग दिए। इसराइल का आयरन डोम ईरानी मिसाइलों को रोकने में नाकाम। इसराइली मीडिया के मुताबिक ईरान ने 20 मिसाइलों से हमला किया। मुख्तलिफ इलाकों में सायरन गूंजते रहे। इसराइली शहरी बंकर्स में छुप गए। ईरानी पासदारान इनकलाब का कहना है कि ईरानी सरजमीन पर हमले के लिए इस्तेमाल की जाने वाली इसराइली एयरबेसिस को निशाना बनाया गया। पासदारान इनकलाब का इसराइल पर जदीद खुदकुश हमलों का भी ऐलान। दूसरी जानिब अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने दावा किया कि ईरान ने अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने की तैयारी मुकम्मल कर ली। अमरीकी अड्डों पर हमला इराक से शुरू हो सकता है। इसराइल का ईरानी सूबे अस्फहान पर एक और हमला। शिमाल और मगरबी इलाकों में धमाके, शहादतों का भी खदशा। इसराइली वज़ीर दिफा की ईरानी सुप्रीम लीडर को धमकियां। कहा, आयतुल्लाह खामनाई को सद्दाम हुसैन जैसे अंजाम का सामना करना पड़ सकता है। ईरान पर जंगी कार्रवाइयां जारी रखेंगे। फर्दो यूरेनियम तनसीब पर भी हमारे निशाने पर हैं। दूसरी जानिब अमरीका ने मिलिट्री रिफ्यूलिंग जहाज़ों की बड़ी तादाद मशरिक़ वस्ता भेज दी। अमरीकी फ़ज़ाइया के 30 तैयारों की यूरोप की मुख्तलिफ एयरबेसिस पर लैंडिंग। जंग से खौफजदा इसराइली कश्तियों के जरिए मुल्क से फरार होने लगे। इसराइली अखबार के मुताबिक फ़ज़ाई हदूद बंद और प्रवासी मअतल होने के बाद इसराइली शहरी कश्तियों के जरिए मुल्क छोड़कर भाग रहे हैं। फेसबुक पर कायम ग्रुप्स में सैकड़ों इसराइली समंदरी रास्ते से निकलने की मनसूबाबंदी करने लगे। ईरान में फंसे हमवतनों के लेकर PIA की पहली प्रवास अशकाबाद से इस्लामाबाद पहुंच गई। PIA की खसूसी प्रवास से 107 मुसाफिर वापस वतन पहुंचे। ईरानी फ़ज़ाई हदूद बंद होने की वजह से ईरान में मौजूद पाकिस्तानी शहरी ज़मीनी रास्ते से तुर्कमानिस्तान के शहर अशकाबाद पहुंचे थे। पाक कप्तान बॉर्डर से भी 26 ज़ायरीन और 90 तालिब इल्म वापस पहुंच गए। तमाम अफराद को पाकिस्तान हाउस मुंतकिल कर दिया गया। पाकिस्तान का ईरान से सिफारती हुकाम के अहले खाना को भी वापस बुलाने का फैसला। तेहरान में पाकिस्तानी सिफारत खाना, मशहद और ज़ाहदान के कौंसलेट काम जारी रखेंगे। ईरान इसराइल जंग के असरात। आलमी मंडी में तेल की कीमत में 4% इजाफा। अमरीकी खाम तेल की कीमत $75.19 फी बैरल हो गई। ब्रेंट क्रूड ऑयल भी 4% इजाफे से $76.71 फी बैरल हो गई।
فرانس نے طاقت کے ذریعے ایران میں حکومت تبدیلی کی مخالفت کر دی۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے کہا کہ ایران میں رجیم چینج بڑی غلطی ہوگی، سفارتکاری ہی واحد پائیدار راستہ ہے۔ ایران کے متعلق ٹرمپ کے موقف میں تبدیلی پر بھی تشویش کا اظہار۔ ادھر روسی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران کے ایٹمی عدم پھیلاؤ کے معاہدے پر قائم ہونے کے موقف سے آگاہ ہیں، ایران اور امریکہ میں دوبارہ رابطہ کروانے کے لیے بھی تیار ہیں۔ قطر اور روس کی ایران اسرائیل جنگ کشیدگی کے خاتمے کے لیے ثالثی کی پیشکش۔ قطری وزارت خارجہ کے مطابق امریکہ معاہدہ چاہتا ہے، ہم مذاکراتی عمل کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ ترجمان روسی صدارتی آفس کا کہنا ہے کہ روس ایران اور اسرائیل کی جنگ کا خاتمہ چاہتا ہے۔ یورپی یونین کا بھی ایران اسرائیل تنازع کے سفارتی حل پر اتفاق۔ 27 ممالک کے وزراء خارجہ کا ہنگامی اجلاس، کہا کہ امریکہ نے یقین دہانی کروائی ہے اسرائیلی حملوں میں شامل نہیں ہوگا۔ جرمن چانسلر فریڈرک اسرائیل کی زبان بولنے لگے، کہا کہ ایران نے مذاکرات نہ کیے تو جوہری پروگرام کی مکمل تباہی ہو سکتی ہے۔ ترکیہ نے ایران پر حملے کے لیے جانے والے اسرائیلی طیاروں کو اپنی حدود سے نکال دیا۔ ترک اخبار نے دعویٰ کیا ہے ایران پر ابتدائی حملے میں شامل اسرائیلی طیارے مختصر وقت کے لیے ترک فضائی حدود میں داخل ہوئے۔ ترک فضائیہ کے خبردار کرنے پر اسرائیلی طیارے ترک فضائی حدود سے نکل گئے۔ دو بڑوں کی اہم بیٹھک، صدر مملکت آصف علی زرداری سے وزیر اعظم شہباز شریف کی ملاقات، ملک کی موجودہ سیاسی اور معاشی صورتحال پر گفتگو۔ وزیر اعظم نے صدر مملکت کو دورہ متحدہ عرب امارات اور وفاقی بجٹ سے آگاہ کیا۔ صدر مملکت نے کہا کہ وفاقی بجٹ میں عام آدمی خصوصاً محنت کشوں کی فلاح و بہبود کو ترجیح دی جائے۔ صدر مملکت کا اسلام آباد میں ایئر ہیڈ کوارٹرز کا بھی دورہ، ایئر چیف ظہیر احمد بابر سے دوسری ملاقات۔ پاکستان کی خود مختاری اور سرحدوں کے دفاع میں پاک فضائیہ کے فیصلہ کن کردار کو سراہا۔ مٹھی بھر دہشت گرد بلوچستان کے ساتھ رشتے کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، کوئی شک نہیں کشمیر پاکستان کی شہرک ہے۔ ترجمان پاک فوج کا فتنہ اور ہندوستان کو سخت پیغام، کہا بلوچ عوام پاکستان کی دیگر اکائیوں کے ساتھ مذہب، ثقافت اور روایات کے رشتوں میں بندھے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کا جینا یونیورسٹی برائے خواتین کراچی کا دورہ، انتظامیہ اور طالبات نے پرجوش استقبال کیا۔ آپریشن سندور کی ناکامی، مودی کی سفارتی نااہلی سے بھارت عالمی سطح پر تنہا ہو گیا۔ دی وائر کے مطابق مودی کی ملٹی الائنس حکمت عملی ناکام ہو گئی، کسی ملک نے بھی بھارت کا ساتھ نہیں دیا۔ چین نے آپریشن بنیان و مرصوص میں پاکستان کی کھل کر حمایت کی۔ سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کے اشارے پر چین نے براہم پترا کا پانی روکنے کا انتیا دیا۔ ٹرمپ کی مداخلت نے بھارتی میڈیا کی جنگی جنونیت پر مبنی بیانیہ خاک میں ملا دیا۔ سینٹ کام کے سربراہ جنرل کیوریلا نے پاکستانی قیادت کی کھل کر تعریف کی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو واشنگٹن میں عسکری اور حکمت عملی کی مضبوط شراکت داری کے لیے مدعو کیا گیا ہے۔ جیکب آباد کے قریب ریلوے ٹریک پر دھماکہ، جعفر ایکسپریس حادثے کا شکار۔ جیکب آباد کے قریب 6 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں، کسی قسم کا جانی نقصان نہیں ہوا۔ مقامی پولیس کے مطابق بولان پمپ کے علاقے میں ہوا، ریلوے ٹریک بھی متاثر ہوا۔ پولیس کی بھاری نفری نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا ہے۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر کے شاپنگ مال میں آتش زدگی، تیسرے فلور پر قائم کنٹرول روم میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ فائر بریگیڈ حکام کا کہنا ہے الیکٹرک وائرنگ کی وجہ سے آگ تیزی سے پھیلی۔ آگ نے شاپنگ مال کے اندر بھی کئی دکانوں کو لپیٹ میں لیا۔ فائر بریگیڈ اور ریسکیو 1122 کے عملے نے جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پا لیا ہے۔ امدادی کارروائیوں کے دوران نیپا ہائیڈرنٹ پر ایمرجنسی نافذ رہی۔ سورج پھر آنکھیں دکھانے لگا، میدانی علاقوں میں گرمی کی نئی لہر شہریوں کا امتحان لینے لگی۔ میدانی علاقوں میں شدید گرمی کے باعث شہری گھروں میں محصور، سڑکوں پر ٹریفک کی روانی بھی متاثر۔ محکمہ موسمیات کے مطابق خیبر پختونخوا میں پشاور سمیت مردان، نوشہرہ اور صوابی میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔